100 एकड़ का रकबा दानिश यूनिवर्सिटी के नाम मुख्तस कर दिया गया है। दरगाह पाकिस्तान समेत दुनिया भर में अपना मकाम हासिल करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दानिश यूनिवर्सिटी ऑफ इमर्जिंग साइंसेस के साइट रिव्यू का तकरीब से खिताब। कहा, यूनिवर्सिटी में आला तालीम याफ्ता असातिज़ा और फैकल्टी को भर्ती किया जाएगा। दानिश यूनिवर्सिटी जदीद टेक्नोलॉजी और जदीद तहकीकी आलात से आरास्ता होगी। अगले साल 14 अगस्त को दानिश यूनिवर्सिटी के पहले सेशन का आगाज होगा। पाकिस्तान को नॉलेज इकोनॉमी बनाने जा रहे हैं। नौजवान दानिश यूनिवर्सिटी से मुस्तफीद होंगे। दानी यूनिवर्सिटी को जदीद खतूत पर इस्तवार करेंगे। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का दानिश यूनिवर्सिटी ऑफ इमर्जिंग साइंसेस के साइट रिव्यू की तकरीब से खिताब। कहा कि दानिश स्कूल के मंसूबे पर तनकीद की जाती थी। शहबाज शरीफ ने मुल्क में दानिश स्कूलों का मॉडल मुतारिफ कराया। इदारा आवाम के 190 मिलियन पाउंड से तामीर किया जा रहा है। मंसूबा गरीब बच्चों के लिए लाया जा रहा है। पाकिस्तान ने मौजूदा कर्ज प्रोग्राम पर सख्ती से अमल दरामद किया। पाकिस्तान के साथ बातचीत मुस्बत रही। मजीद बातचीत ऑनलाइन जारी रहेगी। आलमी मालियाती इदारे का पाकिस्तान से मुतालिक एलामिया जारी। एलामिया में कहा, पाकिस्तान और IMF ने स्टाफ लेवल मुआहदे के लिए नुमायां पेशरफ्त की है। पाकिस्तान के साथ तालीम के फरोग, समाजी तहफ़्फ़ुज़ और मौसमियाती तब्दीलियों के असरात कम करने पर तबादला ख्याल हुआ। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने जाफर एक्सप्रेस पर हमले की सख्त मजम्मत कर दी। सलामती कौंसिल का आलमी कानून और करारदादों के तहत पाकिस्तान से ताउन करने पर जोर। मुतासरा खानदानों, पाकिस्तानी हुकूमत, अवाम से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार। सलामती कौंसिल का दहशत गर्दों को बैनुल अक़वामी अमन व सलामती के लिए संगीन खतरात करार देने के अज़्म का अयादा। सलामती कौंसिल अरकान ने बयान में कहा, किसी भी मकसद के तहत दहशत गर्दी का कोई भी अमल नाकाबिल कबूल और मुजरिमाना है। लाहौर बड़ी तबाही से बच गया। कलअदम तहरीक तालिबान का मुबैना खुदकुश बमबार गिरफ्तार। बरकी रोड के करीब CTD पुलिस की कार्रवाई। एक दहशतगर्द जख्मी हालत में फरार हो गया। तर्जुमान CTD के मुताबिक खुफिया इत्तला की बुनियाद पर दहशतगर्दों की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई की गई। गिरफ्तार खुदकुश बमबार की शनाख्त हाफिज शम्स के नाम से हुई। दहशतगर्द बलोचिस्तान का रिहायशी और ताल्लुक कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से है। खुदकुश जैकेट, सेफ्टी फ्यूज वायर और बारूदी मवाद बरामद। बदनू के 2 थानों और चौकी पर दहशतगर्दों का हमला। पुलिस की बर वक्त कार्रवाई पर कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। पुलिस के मुताबिक दहशतगर्दों ने थाना बकाखेल और थाना गौरीवाला पर हमला किया। खूगजड़ी पुलिस चौकी पर दस्ती बम फेंके गए। हमले में पुलिस एहलकार महफूज रहे। जवाबी कार्रवाई में दहशतगर्द फरार हो गए। एक्स पर पाबंदी के खिलाफ दरखास्तों पर वफाकी वज़ारत दाखिला से रिपोर्ट तलब। लाहौर हाईकोर्ट ने PTA के जिम्मेदार अफसर को भी रिकॉर्ड समेत तलब कर लिया। अदालत ने रिमार्क्स दिए। बताया जाए, पाबंदी के बावजूद कौन से हुकूमती इदारे एक्स इस्तेमाल कर रहे हैं। एक्स की कानूनी हैसियत से मुतालिक भी आगाह किया जाए। जस्टिस अली ज़िया बाजवा ने इस्तफसार किया कि अगर एक्स ब्लॉक होने के बावजूद इस्तेमाल हो रहा है तो जिम्मेदार कौन है। समाअत 20 मार्च तक मुलतवी। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के मरकजी मुलजिम अरमा खान के खिलाफ घेरा मजीद तंग। प्रोसिक्यूशन ने अरमा खान के खिलाफ दर्ज तमाम मुकदमात की तफसीलात मांग ली। प्रोसिक्यूशन जनरल सिंध ने कहा कि बताया जाए अरमा खान के खिलाफ कितने मुकदमात दर्ज हैं और इन केसेस का स्टेटस क्या है। मुलजिम अरमा खान के खिलाफ मंशियात फरोशी, वकील को धमकाने और दीगर वारदातों में मुकदमात जिला साउथ में दर्ज किए गए हैं। बिजली सार्फिन को रिलीफ मिलने का इम्कान। बिजली 30 पैसे फी यूनिट सस्ती करने की हुकूमती दरखास्त नेपरा में जमा। दरखास्त फरवरी की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में जमा कराई गई। CPPA की दरखास्त पर 26 मार्च को समाअत की जाएगी। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की दरखास्त के इलेक्ट्रिक के सिवा मुल्क भर के लिए है। क्वेटा से अंदरूनी मुल्क के लिए ट्रेन सर्विस गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुअत्तल और क्वेटा से ट्रेन सर्विस की मुअत्तली का आज चौथा रोज है। डिविजनल सुपरिटेंडेंट रेलवेज क्वेटा इमरान हयात कहते हैं कि कच्ची में ट्रैक की मरम्मत के लिए सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं मिली। ट्रैक की मरम्मत का काम सिक्योरिटी क्लियरेंस के बाद शुरू होगा। पहले जाफर एक्सप्रेस को ट्रैक से हटाया जाएगा, फिर उसकी मरम्मत की जाएगी।
آج ہم عالمی برادری کے ساتھ مل کر اسلاموفوبیا سے نمٹنے کا عالمی دن منا رہے ہیں۔ 3 سال قبل اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے اس دن کو منانے کا تاریخی فیصلہ منظور کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے عالمی دن پر پیغام، کہا یہ دن دنیا بھر میں مسلمانوں کو درپیش چیلنجز کی سنگینی کی ایک واضح یاد دہانی ہے۔ اسلاموفوبیا کی لہر کو ختم کرنے کے لیے مزید بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا خیبر پختونخوا کے مشیر صحت احتشام علی سے رابطہ۔ صحت کے شعبے میں تعاون کو فروغ دینے، مشترکہ اقدامات اٹھانے پر اتفاق۔ دونوں رہنماؤں کا منصوبوں اور پالیسیوں پر جلد عملی اقدامات اٹھانے پر بھی اتفاق۔ وفاقی وزیر صحت نے وفاق اور صوبوں میں ہم آہنگی کو مزید مضبوط بنایا جائے گا۔ خیبر پختونخوا عوام کو بہترین طبی سہولیات فراہمی کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں گے۔ ملک میں چینی کی قیمتوں پر سٹہ بازی کی جاتی ہے، جان بوجھ کر فائدہ اٹھانے کے لیے خبریں پھیلائی جاتی ہیں۔ وفاقی وزیر سینیٹر مصدق ملک کا انکشاف، کہتے ہیں بعض خبروں میں حقیقت ہوتی ہے اور کچھ باتیں مارکیٹ تبدیل کرنے کے لیے پھیلائی جاتی ہیں۔ ملک میں چینی کی قیمت جب باہر سے زیادہ ہوگی تو چینی درآمد ہوگی۔ چینی کی قیمت عالمی مارکیٹ اور ٹرانسپورٹیشن خرچ کے برابر ہوگی۔ مالی کرپشن اور عہدے کے ناجائز استعمال پر ایکشن، پیمرا نے اپنے 2 ملازمین کو برطرف کر دیا۔ ملازمین کے خلاف شہری شاہد اقبال نے شکایت درج کرائی تھی۔ ملازمین پر وزارت خارجہ میں نوکری دلانے کے لیے پیسے لینے کا الزام عائد کیا گیا تھا۔ برطرف ملازمین میں قاسم عباس، سابقہ ڈپٹی ڈائریکٹر پیمرا ریجنل آفس گجرانوالہ، اور مجاہد عباس، سابق جونیئر اسسٹنٹ پیمرا ریجنل آفس ملتان تھے۔ شہر قائد میں عید کی مناسبت سے بازاروں میں رش بڑھنے لگا۔ رش کم کرنے کے لیے 3 تلوار پر رکشہ، ٹیکسی یا آن لائن کال ٹیکسی کا داخلہ ممنوع۔ طارق روڈ، اللہ والی سے اتحاد سگنل تک رکشہ اور ٹیکسی کا داخلہ بھی منع ہو گیا۔ صدر فوارہ چوک سے جی پی او اور سنگر چوک سے زیب النساء تک رکشہ اور ٹیکسی نہیں جا سکے گی۔ ملینیم ڈرگ روڈ سے آنے والی ٹریفک ملینیم برج سے نیپا جا سکے گی۔ ٹریفک پولیس نے ٹریفک پلان جاری کر دیا۔ کینیڈا کے نو منتخب وزیر اعظم مارک کارنی نے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ گورنر جنرل میری سیمون نے مارک کارنی سے حلف لیا۔ تقریب حلف برداری دارالحکومت اوٹاوا میں ہوئی۔ حلف اٹھانے کے بعد مارک کارنی نے تقریر میں 2 ٹوک الفاظ میں اعلان کر دیا کہ کینیڈا کبھی بھی امریکہ میں ضم نہیں ہوگا، کسی بھی صورت اور کسی بھی شکل میں امریکہ کا حصہ نہیں بنے گا۔ امریکہ سے عزت و احترام کی توقع رکھتے ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی امریکی میڈیا پر کڑی تنقید۔ امریکی چینلز اور اخبارات کو بدعنوان قرار دے دیا۔ کہتے ہیں مختلف میڈیا میرے خلاف 97% بولتا ہے۔ میڈیا ججوں پر اثر انداز ہو کر قانون تبدیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ میڈیا کا یہ کردار غیر قانونی ہے، اسے روکنا ہوگا۔ روس سے متعلق مثبت خبریں آ رہی ہیں، امید ہے روس یوکرین جنگ پر ڈیل کر لے گا۔ قومی کرکٹ ٹیم کا ایک اور امتحان، پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان T20 سیریز کا پہلا میچ کل کھیلا جائے گا۔ کرائسٹ چرچ میں قومی ٹیم کا پہلا ٹریننگ سیشن مکمل، بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس کی۔ قومی ٹیم آج پریکٹس کا دوسرا سیشن شروع کرے گی۔ 5 T20 میچوں کی سیریز کا آغاز ہیگلے اور کرائسٹ چرچ سے ہوگا۔ پاکستان ٹیم کی قیادت سلمان علی آغا کریں گے۔ اور ملک کے مختلف علاقوں میں بارش اور برفباری کے بعد جاتی سردی لوٹ آئی۔ بالا علاقوں کالام، کاغان، مہوجن میں پہاڑوں پر برفباری۔ پنجاب کے مختلف اضلاع میں موسلادھار بارش اور شدید یالہواری۔ سوات، مینگورہ، مالم چپا اور دیگر علاقوں میں بھی بادل جم کر برسے۔ محکمہ موسمیات نے آج ملک کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی